अस्सलाम वालेकुम। लाहौर के ज़ायक़ों में खुश आमदीद। तो जी नाज़रीन, आज लाहौर के ज़ायक़ों में बन रहा है आलू और मूंगरे का सालन। तो आलू और मूंगरे का सालन बनाने के लिए हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत थी सबसे पहले वो आपको बता देते हैं। हमने लिए हैं आलू, 3 से 4 अदद हमारे पास आलू थे। नए वाले आलू थे तो कुछ के मैंने छिलके बिल्कुल उतार लिए हैं और कुछ के मैंने ये रगड़ के उतारे हैं कि पता चले कि हमने नए आलू यूज़ किए। मेरे पास बड़े वाले आलू थे तो उनके मैंने दरमियाने साइज़ के टुकड़े कर लिए हैं। इसके अलावा हमारे पास निकले हुए मूंगरों की अगर मैं बताऊं क्वांटिटी तो 1 पाव के करीब हमारे पास है, यानी कि बनाए हुए। और उसके अलावा हमने 1 अदद प्याज ली थी जिसको हमने चॉप कर लिया है, छुरी के साथ ही, किसी चॉपर में नहीं किया। 2 अदद दरमियाने साइज़ की प्याज थी, इनके भी छिलके उतार के इनको बहुत छोटे टुकड़ों में हमने काट लिया है। इसके अलावा हरी मिर्चें डालेंगे, 1 खाने का चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट 1 खाने का चम्मच डालेंगे, हरा धनिया और हरी मिर्चें भी दम पे डालेंगे। और स्पाइसेस में हम इसमें शामिल करेंगे पिसी हुई सुर्ख मिर्च 1 चाय का चम्मच, 1 चाय से सवा चाय का चम्मच के करीब है हमारे पास। खुश्क धनिया 1 चाय का चम्मच है, दरदरा सा कुटा हुआ ज़ीरा आधी चाय की चम्मच है, नमक आधी चाय की चम्मच है और हल्दी 1/4 चाय की चम्मच है। इसके अलावा हमने आधा कप ऑयल का लिया है जिसको हमने पैन में डाल के चूल्हे के ऊपर चढ़ा दिया है ताकि वो गर्म हो जाए तो हम अपनी रेसिपी को स्टार्ट करें। गर्म हो चुका है तो अब हम इसमें डालेंगे ये प्याज भी। ये हमने छोटे छोटे टुकड़ों में इसलिए काटा है ताकि एक तो जल्दी ये फ्राई भी हो जाएगा और दूसरे इसका अच्छा सा मसाला तैयार हो जाएगा ताकि मूंगरों के अंदर हमें एक वो ग्रेवी ग्रेवी सी नज़र आए। आपको पता नहीं तो ये एक खुश्क सी सब्ज़ी होती है, अगर हम इसमें मसाला भी ऐसे खड़ा खड़ा सा डाल देंगे तो जब ये एक स्मूथ सा मसाला तैयार हो जाएगा तो वो बड़े अच्छे से लगेंगे आलू मूंगरे। तो इसको अच्छी तरह से फ्राई करती हूँ और फिर साथ साथ दूसरी चीज़ें भी इसमें डालते जाएंगे। तो ये देखें प्याज हमारी अच्छी सी सॉफ्ट हो चुकी है। इसको कलर नहीं देना, बस हमने इसको ऐसे ही हल्का फुल्का सा फ्राई करना है। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ ये टमाटर भी और ये अदरक लहसुन का पेस्ट भी। पानी नहीं शामिल करना, अभी इनको अच्छा सा भूनते हैं ऑयल में दोनों चीज़ों को। तो फिर इसमें दूसरी चीज़ें भी डालती हूँ, हरी मिर्चें भी डालती हूँ इसमें जो कि चॉप की हुई हमारे पास है। लेकिन थोड़ा सा अदरक लहसुन ज़रा ऑयल के साथ फ्राई हो जाए ताकि अच्छी सी खुशबू हमारे खाने में शामिल हो जाए और अदरक लहसुन का कच्चापन भी ख़त्म हो जाए और टमाटर हमारे सॉफ्ट हो जाएंगे ऑयल में। तो इसको थोड़ा सा करते हैं और फिर दूसरी चीज़ें भी डालते हैं। तो ये देखें अदरक लहसुन अच्छी तरह से हो चुका है। अब दूसरी चीज़ें भी इसमें डाल देते हैं। हरी मिर्चें कुछ मेरे पास चॉप थी और कुछ मेरे पास पेस्ट था, तो वो दोनों ही मैंने इसमें शामिल कर दी हैं। थोड़ा सा भूनते हैं और फिर इसमें अपने स्पाइसेस भी शामिल कर देते हैं और आँच थोड़ी सी तेज़ अब करते हैं ताकि हमारा मसाला जल्दी से हो जाए। ये मैं साथ साथ टमाटर भी मेल्ट कर रही हूँ। टमाटर की आप प्यूरी भी डाल सकते हैं ग्राइंड करके, या थोड़ा सा पानी डाल के एक पेस्ट सा बना लें तो वो भी बड़ा अच्छा लगता है और जल्दी से मसाला तैयार हो जाता है। थोड़ा सा पानी पास रख लेते हैं कि जैसे ही हम इसमें अपने स्पाइसेस शामिल करें तो अगर हमें ज़रूरत पड़े तो हम पानी भी फ़ौरन डालें, हमारी मिर्चें जलने ना पाए। तो शामिल करती हूँ इसमें पिसी हुई लाल मिर्चें, पिसा हुआ धनिया, ज़ीरा दरदरा सा कुटा हुआ, नमक और हल्दी। फ़ौरन मैं पानी नहीं डालती, मुझे ज़रूरत महसूस होती है तो मैं पानी डालती हूँ। थोड़ा सा पकना भी चाहिए ऑयल के साथ मसाले को, ये नहीं कि साथ ही पानी डाल दें तो एकदम बिल्कुल ही बस उधर ही पकना रुक जाए। तो अब इसमें थोड़ा सा पानी शामिल करते हैं, थोड़ा सा भूनती हूँ इसको। और आपको पता है सब्ज़ी भी अपना पानी छोड़ती है, तो अभी मैं इसमें सिर्फ मूंगरे शामिल करूँगी ताकि वो
ہمارے 50% ڈن ہو جائیں تو نئے آلو ہیں یہ تو بہت جلدی ہو جائیں گے، تو آلوؤں کو بعد میں شامل کروں گی۔ اور ابھی میں اس میں یہ مونگرے ڈال، اس کو ڈالنے کے بعد، اور اس کو میں نے دھیمی آنچ پہ پکانا ہے، آنچ کو بہت زیادہ تیز نہیں رکھیں گے، پھر ہی سبزی اپنا پانی چھوڑتی ہے۔ اگر ہم آنچ بہت زیادہ تیز کر دیں تو پھر وہ مسالہ فوراً ہی جل جاتا ہے، اور سبزی بھی جو پانی چھوڑتی ہے وہ فوراً ہی ریموو ہو جاتا ہے، اور تیز آنچ پہ تو وہ اتنا چھوڑتی بھی نہیں ہے۔ تو جب آنچ ہم ہلکی کر دیں گے تو یہ پانی چھوڑیں گے مونگرے، اور اسی میں یہ پکنا بھی شروع ہو جائیں گے۔ تو آنچ ہم نے بالکل ہی اس کی کم کر دی ہے، ڈھکن لگاتے ہیں اور اس کو پکنے دیتے ہیں۔ چیک کر لیتے ہیں پانی اگر جو چھوڑا ہے مونگروں نے وہ خشک ہو گیا ہے، تو ابھی بھی یہ دیکھیں کتنا اچھا سا یہ پک رہا ہے، اور مونگرے ہمارے ہاف ڈن ہو چکے ہیں۔ تو شامل کر دیتے ہیں اس میں یہ آلو بھی۔ تو جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کچھ کو میں نے صرف وہ چھلکے اتارے ہیں، اور کچھ کو میں نے صرف رگڑ کے چھلکے اتارے ہیں۔ تو اب ان کو پکنے دیتے ہیں دوبارہ سے ہلکی آنچ پہ۔ نمک میں چیک کرتی ہوں ابھی تھوڑی دیر تک، ذرا آلو میرے تھوڑے سے نرم ہوتے ہیں، تو نمک بھی چیک کریں گے، اگر نمک کم ہوا تو شامل کر لیں گے، اگر برابر ہوا تو پھر ایسے ہی ڈش آؤٹ کر دیں گے۔ تو دھنیا میں ابھی اس میں شامل نہیں کری، ہری مرچیں بھی تھوڑی دیر بعد کریں گے، ابھی ڈالی تو بالکل ہی بیچ میں پتہ بھی نہیں چلنا کہ ہم نے اس میں ہری مرچیں بھی ڈالی ہیں۔ تو اس کو دوبارہ سے پکنے دیتے ہیں، اور پھر دیکھتے ہیں کب ضرورت پڑتی ہے ہمیں دھنیا کی۔ چلیں جی چیک کرتے ہیں کہاں تک پہنچے ہمارے آلو مونگرے۔ تو جی جناب پانی بالکل خشک ہو گیا ہے، جو کہ سبزی نے اپنا ہی چھوڑا تھا، اور اسی اسٹیم میں یہ پک کے تیار ہو چکا ہے۔ تو اب میں صرف اس میں ہری مرچیں یہ شامل کروں گی، اور اس کو کریں گے اب ڈش آؤٹ۔ لیکن صرف میں 2 منٹ دوں گی مرچوں کو یہ آلو مونگرے کے ساتھ، اور پھر میں اس کو ڈش آؤٹ کرتی ہوں۔ نمک میں نے چکھا تھا بالکل ٹھیک تھا، نمک ڈالنے کی ہمیں بالکل ضرورت نہیں ہے۔ 2 منٹ کے بعد میں اس کو ڈش آؤٹ کرتی ہوں اور آپ کو دکھاتی ہوں اس کی فائنل۔ تو جی ناظرین یہ ہے ہمارے آلو اور مونگروں کی فائنل لک، جو کہ ہم نے بہت سمپل مسالوں کے ساتھ بنائی ہے، اور ہم نے اس میں گھی بہت کم یوز کیا تھا، صرف اس لیے کہ ہم نے اینڈ پہ اس میں تھوڑا سا دیسی گھی ڈالنا تھا۔ آپ کو پتہ ہے یہ سردیوں کی جو سبزیاں ہوتی ہیں تو یہ بہت مزے کی لگتی ہیں، جب ان کو مکھن والی روٹی کے ساتھ ہیں ان کے بیچ میں مکھن شامل کر کے بنایا جائے تو بہت مزے کی لگتی ہیں۔ تو میں لازمی اس کے ساتھ دیسی گھی والے پھلکے بھی بناتی ہوں اور بیچ میں بھی شامل کر لیتی ہوں۔ تو ضرور ٹرائی کیجئے گا، اور پھر مجھے بتائیے گا کہ آپ کو میری آج کی ریسپی کیسی لگی، اور اگر آپ کو میری ریسپیز پسند آ رہی ہیں تو میری ویڈیو کو لائک کرا کریں، اور اپنے دوستوں اور فیملی کے ساتھ شیئر کرا کریں، اور جو میرے نئے دیکھنے والے ہیں وہ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اور بیل آئیکن کے بٹن کو بھی پریس کر لیا کریں تاکہ آپ کو میری آنے والی ہر ریسپی بآسانی سے مل سکیں۔ اور آپ نے مجھے کمنٹس کے ذریعے بتانا ہے کہ آپ کو میری آج کی ریسپی کیسی لگی۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گی، ملیں گے پھر کسی نئی ریسپی میں انشاءاللہ تعالی۔ اللہ حافظ۔